शेख सादी ने, हजरत शेख सादी बताते हैं कि मैं बचपन से तहज्जुद गुजार था। मेरे वालिद साहब तहज्जुद की नमाज में मुझे जगा दिया करते थे। एक बार का वाकया है, हजरत शेख सादी फरमाते, हजरत शेख सादी उस शख्सियत का नाम है, हजरत शेख सादी उस शख्सियत का नाम है जब उन्होंने एक शेर लिखा अरबी में, बलगल उलाबे कमाल ही कशफत दुजाबे जमाल ही हसनत जमीओ खिसाल ही सल्लू अलैहि व आलिही। जब ये शेर लिखा तो ये बारगाहे रिसालत में इतना मकबूल हो गया, इतना मकबूल हो गया कि अक्सर आज के जमाने में जब दरूदे पाक पढ़ा जाता है तो ये अक्सर उलमाए किराम जरूर पढ़ लिया करते हैं, चाहे एक मिसरा ही पढ़े, है ना। और इसी मिसरे के ताल्लुक से हजरत निजामुद्दीन महबूब इलाही का नाम सुना है, जिनका मजार दिल्ली में है। उनके एक मुरीदे खास हैं जिनको तूतिये दहली कहा जाता है, हजरत अमीर खुसरू। क्योंकि जब हजरत निजामुद्दीन महबूब इलाही के पास जाएंगे ना तो वहीं बराबर में उनका मजार है। सबसे पहले अमीर खुसरू से मुलाकात करनी पड़ेगी, तब जाके हजरत निजामुद्दीन से मुलाकात होगी, है ना। तो हजरत अमीर खुसरू बहुत अच्छे शायर थे, नाते पाक लिखा करते थे। तो एक दिन नाते पाक लिख करके लाए और ये सोच करके आए कि मैं अपने पीरो मुर्शिद को नाते पाक सुनाऊंगा तो मेरे पीरो मुर्शिद मेरी तारीफ में दो जुमले कह देंगे। और हर मुरीद की ये ख्वाहिश होती है, हर शागिर्द की ये ख्वाहिश होती है, काश मेरा उस्ताद मुझसे खुश हो जाए, काश मेरा पीरो मुर्शिद मुझसे खुश हो जाए, काश मेरा बाप मुझसे खुश हो जाए। तो इसी तरीके से हजरत अमीर खुसरू ने शेर व शायरी करते थे। उन्होंने अशार लिखे नाते पाक के, नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शान में नाते पाक लिखा और ला करके बारगाहे पीरो मुर्शिद में वो शेर सुनाया। तो हजरत निजामुद्दीन महबूब इलाही ने कहा, अमीर खुसरू एक बात बताऊं, नात तो तेरी कमाल की है, सुभान अल्लाह। नात जो तूने लिखा है ना कमाल की नात है, मगर जो हजरत शेख सादी ने लिखा है ना उसका जवाब नहीं, उसका जवाब नहीं। हजरत अमीर खुसरू एकदम से उदास हो गए, कहने लगे हजरत शेख सादी ने ऐसा क्या लिख दिया है, मैं फिर मेहनत करता हूं। दूसरे दिन गए, खूब मेहनत की, दूसरे दिन मेहनत की, तीसरे दिन 2-3 दिन लगातार मेहनत की, अच्छे से अच्छा कलाम लिखने की कोशिश की। जब तीसरे चौथे दिन फिर आए, कहने लगे हुजूर नाते पाक लिख के लाए। कहने लगे सुनाओ। सुनाया, सुभान अल्लाह, झूम गए। मगर फिर हजरत निजामुद्दीन महबूब इलाही झूमते झूमते कहने लगे, अमीर खुसरू जो तूने नात लिखा है इसका कोई जवाब नहीं, मगर जो हजरत शेख सादी ने लिखा है वो तो लाजवाब है, उसका कोई जवाब नहीं। तो हजरत अमीर खुसरू एकदम से ताज्जुब में आ गए, कहने लगे इससे भी अच्छी लिख के लाऊंगा। दूसरी बार फिर पहुंचते, तीसरी बार, जब तीसरी बार पहुंचती, एक हफ्ता मेहनत किया। एक हफ्ता मेहनत करने के बाद फिर बारगाहे पीरो मुर्शिद में आए, कहने लगे हुजूर आज भी नात लिख करके लाया हूं। जब नात लिख करके लाया, कहने लगे सुना बेटा। जब सुनाने लगे झूम गए हजरत निजामुद्दीन महबूब इलाही। जब झूम गए तो झूमने के बाद जब नाते पाक मुकम्मल हो गई, कहने लगे अमीर खुसरू तूने जो नात लिखा है बहुत बेहतरीन है, इसकी कोई मिसाल नहीं, मगर शेख सादी ने जो लिखा है वो तो लाजवाब है। हजरत अमीर खुसरू ने कहा वो लिखा क्या है, कहने लगे बलगल उलाबे कमाल ही कशफत दुजाबे जमाल ही हसनत जमीओ खिसाल ही सल्लू अलैहि व आलिही। जब ये सुना ना तो हजरत अमीर खुसरू खुद कहते हैं कि हमने इतनी मेहनत कर ली, हमने इतनी मेहनत कर ली, मगर हजरत शेख सादी का कोई जवाब नहीं, हजरत शेख सादी का कोई जवाब नहीं। तो वो अमीर खुसरू, वो हजरत निजामुद्दीन महबूब इलाही। तो कहने का मकसद यह है, मैं इस बात को कह रहा था कि जब भी कोई मामला हो हम एक दूसरे की बुराई ना करें, जब भी कोई मामला हो हम एक दूसरे की बुराई ना करें। तो हजरत शेख सादी की मैं बात कर रहा था। हजरत शेख सादी कहते हैं बचपन से तहज्जुद गुजार था, बचपन से तहज्जुद गुजार था। मेरे वालिद साहब तहज्जुद से पहले जगा दिया करते और मेरी आदत पड़ गई थी, मैं पहले तहज्जुद पढ़ता था। एक बार का वाकया है कि जहां पे हम बाप बेटे तहज्जुद पढ़ रहे थे, नफली नमाजें पढ़ रहे थे, अल्लाह को राजी कर रहे थे, वहीं कुछ दूर पर लोग सोए हुए, ख्वाब गफलत में सोए हुए थे।
تو میں نے اپنے والد صاحب سے کہا کہ یہ سارے کے سارے سوئے ہوئے ہیں، ان میں سے ایسا کوئی نہیں ہے کہ جو اپنے خدا کو راضی کر لے؟ خواب غفلت میں سوئے ہوئے ہیں۔ اتنا کہنا تھا تو حضرت شیخ سعدی فرماتے ہیں میرے باپ کی آنکھیں لال ہو گئیں اور کہنے لگے بیٹا شیخ سعدی، تو نے یہ کہہ کر کے اپنی ساری عبادت رائگاں کر دی ہے، اس سے بہتر یہ ہے کہ تو بھی انہی کے ساتھ سویا ہوتا۔ اللہ اکبر، تو بھی انہی کے ساتھ سویا ہوتا۔ آپ اندازہ لگائیں، آج ہم 4 دن نماز پڑھ لیں تو بے نمازیوں کو حقیر سے حقارت کی نظر سے دیکھنے لگتے ہیں، داڑھی رکھ لی تو بغیر داڑھی والوں کو حقارت کی نظروں سے دیکھنے لگتے ہیں، اگر ایک کام نیکی کا کر لیا تو گنہگاروں کو حقارت کی نظر سے دیکھنے لگتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ نفرت مت کرو، خوب نفرت کرو، مگر گناہ سے نفرت کرو، گنہگار سے نہیں، ہے نا؟ گنہگار سے نہیں، گناہ سے نفرت کرو۔ اگر گناہ سے نفرت کرو گے، گنہگار کو سینے سے لگاؤ گے، خدا کی قسم تمہاری یہی نصیحت، ہو سکتا ہے کوئی گنہگار تمہاری یہی نصیحت دیکھ کر کے سدھر جائے۔ اگر کوئی بے نمازی ہے تو اس کو جھڑکنا نہیں ہے، اس کی برائی نہیں کرنی ہے، بلکہ اس کو راہ راست پر لے کے آنا ہے۔ اگر کہیں اس کی برائی ہو رہی ہو، لوگوں کو خاموش کر دے، خاموش ہو جاؤ۔ اس کے بارے میں غلط بولتے ہو، شیطان نے اس کو بہکا دیا ہے، نہیں تو آدمی تو اچھا ہے نا، شیطان نے بہکایا ہے، آدمی تو اچھا ہے نا۔ اس لیے اس کو راہ راست پر لانے کی کوشش کرو، ایک دوسرے کی برائی کرنے سے کوئی فائدہ نہیں۔ جب ایک دوسرے کی برائی کرو گے نا، حضرت معاذ اسلمی کا ایک واقعہ طبرانی شریف کی حدیث میں ہے کہ آپ نے گناہ ایسا کر لیا، ایسا گناہ کیا۔ گناہ جب کوئی کرتا ہے نا تو لوگوں کے سامنے وہ پردہ ہوتا ہے، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ تو دیکھ رہا ہے نا، یہ تو سب کو معلوم ہے۔ حضرت یوسف سے زلیخا نے کہا تھا یہاں تو کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، حضرت یوسف نے کہا خدا تو دیکھ رہا ہے، تو زلیخا نے کہا خدا دیکھ رہا ہے، تو جو ان کا خدا اس وقت تھا اس پر ایک چادر ڈال دی، کہنے لگی اب خدا بھی نہیں دیکھ رہا ہے۔ تو حضرت یوسف نے کہا تیرا خدا نہیں دیکھ رہا مگر میرا خدا دیکھ رہا ہے نا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ تو دیکھ رہا ہے نا۔ ہم چاہے کتنا بھی پردے کے اندر ہو جائیں، چاہے کیسا بھی گناہ کریں، اگر ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ دنیا نہیں دیکھ رہے کر لو، کوئی بات نہیں۔ وہ کہتے ہیں نا ایک روزے دار ہوا کرتا تھا تو روز تالاب میں نہاتا تھا، تو جس وقت وہ ڈبکی لگاتا تھا تو ڈبکی لگاتے ہوئے وہ خوب پانی پی لیتا تھا۔ پانی کے اندر کون دیکھتا ہے نا؟ پانی کے اندر کون دیکھتا؟ اس کا خیال یہی تھا، مگر ایک دن گلے میں مچھلی پھنس گئی تو دنیا کو پتہ لگ گیا تھا، ہے نا؟ تو جھوٹ تو کبھی چھپنے والا ہے نہیں، گناہ تو کبھی چھپنے والا ہے نہیں۔ اگر یہاں پہ نہیں تو کل میدان محشر میں، ہے نا؟ یہاں پہ نہیں تو کل میدان محشر میں۔ تو حضرت معاذ اسلمی سے جب کوئی گناہ ہو گیا، کوئی نہیں جانتا تھا، کسی کو خبر نہیں تھی، مگر حضرت معاذ اسلمی نے کہا اگرچہ دنیا نہیں جانتی ہے مگر میرا خدا جانتا ہے،